बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान पाकिस्तान की इस खसूसी लाइव नशरियात अफ्तार नशरियात में फ़ारूक हसन और सारा भट्टी आपको बहुत बहुत खुश आमदीद कहते हैं PTV न्यूज़ की जानिब से। उम्मीद करता हूँ आपका आज का दिन और आज का रोज़ा बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। वैसे अब तो अफ्तार में थोड़ा सा ही टाइम रह गया। सारा, आपका रोज़ा कैसा गुजरा आज का? बहुत अच्छा। अच्छा, आज छुट्टी भी थी? जी, आज छुट्टी भी है, मौसम भी अच्छा है और फैमिली के साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करने को मिला सबको। और आज के दिन की एक और ख़ास अहमियत, आज के रोज़े की ख़ास अहमियत है कि आज से दूसरा अशरा भी शुरू हो गया, जो कि मग़फ़िरत का यानी कि माफ़ी का है। और अल्लाह ताला बेशक माफ़ करने वाला है। आप जब मर्ज़ी, उसके दर हमेशा खुले रहते हैं, आप जब मर्ज़ी माफ़ी मांगे अल्लाह ताला माफ़ करता है। इस हवाले से हम बात करते हैं। प्रोग्राम का फॉर्मेट एक मतलब फिर उन लोगों के लिए जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया, मैं रिपीट कर दूँ। हम ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करते हैं। आज के हमारे स्पेशल गेस्ट प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक साहब होंगे। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर जनरल हैं और इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के भी DG हैं और पैगाम पाकिस्तान के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे और हस्ब रिवायत हमारे साथ एग्जेक्टिव शेफ़ तौकीर अहमद साहब भी मौजूद होंगे, जो अपनी मज़े की चटपटी रेसिपी लेके हमारे साथ शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम तौकीर भाई। जी वालेकुम सलाम। प्रोफेसर साहब, आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद कहेंगे। आपका शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। सर थैंक यू। जी सारा, आप कुछ आज के अशरे, ये जो दूसरा अशरा शुरू हुआ है रमज़ानुल मुबारक का, इसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? फारूक, जिस तरह आप कह रहे थे कि आज रमज़ानुल मुबारक का 11वां रोज़ा है और दूसरा अशरा शुरू हो चुका है। दूसरा अशरा मग़फ़िरत का अशरा होता है और अल्लाह सुब्हान ताला ने इंसान की फ़ितरत ऐसी बनाई है कि गलतियाँ करना, गुनाह करना हमारी नेचर में ही है। लेकिन हमारे दीन में ये भी है कि अगर कोई शख्स एक दिन में 70 गुनाह भी करे लेकिन वो माफ़ी मांग ले, तो वो उस शख्स से बेहतर है जो एक दिन में सिर्फ़ एक गुनाह करता है और माफ़ी नहीं मांगता। और माफ़ी मांगना ही पर्पज़ नहीं है। द पॉइंट इज़ कि आप अपना बिहेवियर चेंज करें, वो मिस्टेक्स आगे फिर ना बनाएं। और एक और चीज़ भी है फ़ारूक कि हम जैसा अल्लाह सुब्हानो ताला से एक्सपेक्ट करते हैं कि अल्लाह सुब्हानो ताला हमें माफ़ कर देंगे और हमें फ़ॉरगिव कर देंगे जब भी हम गलतियां करते हैं, तो हमारे इर्द गिर्द अगर कोई रिश्तेदार या कोई दोस्त या कोई फैमिली मेम्बर कोई भी गलतियां करते हैं, तो हमें भी चाहिए कि हमें भी उनको उसी तरह माफ़ करना चाहिए जिस तरह हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अल्लाह सुब्हानो ताला हमें माफ़ करेंगे। बिल्कुल सारा, और इंसान तो ख़ता का पुतला है, इसलिए हम इंसान हैं, ठीक है ना? हम फरिश्ते तो हैं नहीं, हर इंसान खता का पुतला है और गलती सबसे होती है और आखिरी दम तक होती है। लेकिन माफ़ी के दरवाज़े अल्लाह ताला के हमेशा खुले रहते हैं। और ये कहने का मकसद कि ये जो दूसरा अशरा है, ये मग़फ़िरत का अशरा है, ये तो एक ख़ास मौका दिया गया है तमाम मुसलमानों को कि आप माफ़ी मांगें, दरवाज़े खुले हुए हैं, अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है। वैसे तो आप कभी भी माफ़ी मांग सकते हैं, लेकिन ख़ुसूसन इस अशरे की जो अहमियत है वो मग़फ़िरत के हवाले से है। और अल्लाह सुब्हानो ताला इस अशरे में बहुत ही मेहरबान है कि हम अगर उनकी तरफ एक स्टेप लेते हैं तो अल्लाह सुब्हानो ताला अपने कदम 10 कदम 100 कदम हमारी तरफ बढ़ा लेते हैं। और सारा, ये बड़ा ज़रूरी है कि आप अपनी ज़िंदगी में ही अपने करदा और ना करदा गुनाहों की माफ़ी मांगें। बिल्कुल, क्योंकि जब आप इस दुनिया से चले जाते हैं तो फिर तो सिर्फ आपके लिए लोग दुआ ही कर सकते हैं, आपके इख्तियार में कुछ नहीं होता। मैं एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या पढ़ा था। एक पुराने वक्तों में एक बड़े मशहूर बादशाह गुजरे हैं, तो वो अपनी सवारी पे जा रहे होते हैं हाथी पे, तो एकदम हाथी रुक जाता है। तो पूछते हैं कि क्या हुआ, ये क्यों रुका? तो उन्होंने कहा कि जी आगे एक मजजूब है, एक बुज़ुर्ग हैं, वो बैठे हुए मेन बाज़ार से गुजर रहा होता है बादशाह। बादशाह उतरता है, अदब से जाता है उनके पास और उन्हें कहता है कि हज़रत आप क्या कर रहे हैं? तो वो ज़मीन पे कुछ लिख रहे होते हैं, लकीरें बना रहे होते हैं। तो कहने लगे कि मैं मखलूक की और अल्लाह ताला के दरमियान जो है ना मुफाहमत करा रहा हूँ। तो बादशाह सलामत मुस्कुराते हैं, कहते हैं कि अच्छा तो फिर क्या नतीजा निकला? कहते हैं कि वो तो मान गया है, ये नहीं मान रहे, यानी लोग नहीं मान रहे, अल्लाह ताला तो मान गया और लोग अपने ही तफरकों में पड़े हुए हैं, नफ़रतों में और दुश्मनियों में और लड़ाइयों में। खैर, बादशाह सलामत वहाँ से चला जाता है। कुछ अरसे बाद, 2 साल एक बाद फिर बादशाह गुजर रहा होता है, तो कब्रिस्तान के करीब से गुजर रहा होता है। तो वहाँ पे फिर वही एकदम हाथी रुक जाता है। बादशाह कहता है क्या हुआ? उन्होंने कहा जी आगे बुज़ुर्ग बैठे हुए हैं। तो वो कब्रिस्तान के किनारे पे बैठे होते हैं, इसी तरह लकीरें ज़मीन पे लगा रहे होते हैं।
تو وہ مسکراتا ہوا جاتا ہے بادشاہ اور کہتا ہے کہ حضرت آج کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگے وہی میں تو اللہ اور اس کے بندے مخلوق کے درمیان مفاہمت کرا رہا ہوں. تو کہنے لگے اچھا پھر کیا مفاہمت ہوئی؟ تو کہنے لگے کہ آج یہ تو مان رہے ہیں وہ نہیں مان رہے. یعنی کیونکہ وہ قبرستان میں تو آبویسلی آپ اس دنیا سے گزر چکے ہیں, اس کے بعد آپ جو مرضی چاہیں, تو اس لیے معافی کے دروازے کھلے ہیں. اپنی زندگی میں اپنے کردہ اور نہ کردہ گناہوں سے ضرور معافی مانگیں. اور فاروق ایک اور چیز بھی ہے, جس طرح کہ کبھی کبھار ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت گنہگار ہیں تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس معافی مانگنے جائیں گے تو ہمیں معافی نہیں ملے گی. ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہر روز جب ہم اٹھتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی اسی لیے دی ہے تاکہ ہم اپنے گناہوں پر معافی مانگ سکیں. بالکل, اور سارا اللہ تعالیٰ غفور الرحیم کہتے ہیں, تو یقیناً وہ تو معاف کرنے والا ہے. اچھا جی, آج کی ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں قاری محمد امجد سعید نعیمی صاحب. قاری صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ آج تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह खैर साहब. ख़वातीन हज़रात, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे. ब्रेक के बाद वापस आते हैं. हमारे मेन गेस्ट प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक़ यहाँ पे मौजूद हैं. आपने जाना कहीं नहीं है. स्टे ट्यून्ड. मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा. अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं. मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा. अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं. मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा. अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं. एक ऐसी दुनिया जहां ऊंचाइयों की कोई हद न हो, जहां के खूबसूरत मनाजिर आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाएं. जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर से तामीर करता इस्लामाबाद मोटरवे M1 सी पैक्ड रूट पर वाक़े, जहां आपकी खुशी, आपका मयार, आपका इत्मीनान और आपके अपनों का साथ हो. न्यू सिटी पैराडाइज इस्लामाबाद एयरपोर्ट से सिर्फ 15 मिनट के फासले पर आपका नया घर. रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान. रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान. रमज़ान पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद. मैं हूँ सारा भट्टी और मेरे साथ मौजूद हैं फ़ारूक हसन. जी बहुत शुक्रिया सारा. तौकीर भाई जल्दी से रेसिपी शेयर करेंगे. आप इंतज़ार कर रहे हैं, मुझे बताएं कि क्या बना रहे हैं आज आप. आज हम बना रहे हैं जी, ये फरमाइशी डिश है. ओके. बड़ी कॉमन है, बड़े लोग इसको पसंद करते हैं. कंग पाओ चिकन. कंग पाओ चिकन इस अथेंटिक चाइनीज़ रेसिपी. ओके. और इसकी जो बनाने का तरीका बड़ा सीधा सिंपल था, वो हम साथ साथ बताते भी रहेंगे, लेकिन जो एंड प्रोडक्ट है ना वो बड़ी खूबसूरत है. ओके. इंग्रेडिएंट्स जरा बताएं क्या. हाँ जी, इसमें चिकन क्यूब्स जो कि ब्रेस्ट को काट के उसको मैरिनेट करते हैं. मैरिनेशन की वो रेसिपी हमने दी हुई है. उसको फ्राई करने के बाद अलग करके उसमें फिर जो चीज़ें हम डालते हैं, 3 किस्म की कैप्सिकम, एक येलो, रेड एंड ग्रीन, और उसके साथ हम यूज़ करते हैं अपना ऑनियंस. जो चीज़ें हमने इसमें डालनी है जो थोड़ा सा मुख्तलिफ है वो है, इसमें हमने डालनी है मूंगफली. अच्छा. ठीक है जी, मूंगफली का इस्तेमाल इसमें, और इसमें ऑयस्टर सॉस का इस्तेमाल है. ओके. तो जैसे हम ये चीज़ बनाएंगे फिर वो आपको साथ बताते फिर हैं. और रेसिपी ये भी क्रिस्पी होगी जिस तरह के आउटसाइड क्रिस्पी है, क्रिस्पी होगी, लेकिन थोड़ा सा ना इसको जब इसमें हम यूज़ करेंगे ना, चिकन का जो पानी हम निकालते हैं जिसको हम यखनी बोलते हैं, आसान, फारूक जैसे कहते हैं आसान सा लफ्ज़, तो उससे ये थोड़ा सा ना बड़ा सेटल हो जाती है इसकी. सही. और अभी हम रेसिपी भी कुछ देर बाद शेयर करेंगे स्क्रीन पे अपने व्यूअर्स के लिए. ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक़ इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के डीजी हैं, और उसके अलावा इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के भी डीजी हैं, और उसके अलावा पैगाम पाकिस्तान के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं.
प्रोफेसर साहब क्या हाल है आपके सर, खैरियत से हैं? करम फारूक भाई, शुक्रिया ठीक ठाक आपने हैं? मुलाकात का मौका दिया। हम इशू पे बात करेंगे पैगाम पाकिस्तान के हवाले से भी, लेकिन सबसे पहले मैं एक चीज़ शेयर करूं कि मेरा इत्तफाक हुआ इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी जाने का, और वहाँ पे ऐसी ज़बरदस्त नवादरात मैंने देखी, ऐसे हिस्ट्री के, आर्ट के वहाँ पे नमूने हैं जो प्रिजर्व किए गए हैं। और मैं चाहूँगा डॉक्टर साहब पहले ज़रा उस हवाले से थोड़ी सी बात कर लें, फिर हम आते हैं मेन टॉपिक। जी, मैं सामाइन की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि फ़ारूक भाई बता रहे हैं उन नवादरात के हवाले से जो इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट की डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह लाइब्रेरी में मौजूद हैं। तो उस लाइब्रेरी में 35,000 के करीब नवादरात मौजूद हैं। यानी नवादरात से मुराद आप उसको ये कह सकते हैं कि ऐसे मखतूतात, ऐसे डॉक्यूमेंट और ऐसी किताबें जो कदीम लिखी गई हों। तो हमारे पास तकरीबन 1000 साल पहले लिखी गई हदीस की तहरीरें, और उसके बाद इसी तरह नवादरात में कम से कम वो किताबें शामिल हैं जो 200-300 साल पहले लिखी गई। इसी तरह वो किताबें शामिल हैं जो कि प्रिंटिंग प्रेस की ईजाद के बाद पहली मरतबा छपी। मसलन हमारे पास अल कानून वो किताब मौजूद है जो कि इटली में 1499 में छपी। 1499? हाँ जी, जब प्रिंटिंग प्रेस ईजाद हुआ। ओरिजिनल वाली आपके पास? ओरिजिनल वाली हमारे पास मौजूद है। इसी तरह जो हमारी यूनिक तारीख की इम्पोर्टेंट किताबें हैं सब कॉन्टिनेंट में, जिसमें अकबरनामा है, अकबर बादशाह की हाँ जी, अकबरनामा है, शाहनामा फरदौसी है, ये वो किताबें हैं जो प्रिंटिंग प्रेस बना इंडिया सब कॉन्टिनेंट में आया, तो वो जब पहले इश्यूज़ छपे तो वो भी हमारे पास मौजूद है। तो इसके अलावा हमारे पास दुनिया भर से किताबों का ज़ख़ीरा मौजूद है, और इसमें 16 ज़ुबानों में, दुनिया की 16 बड़ी ज़ुबानों में किताबें जो है मौजूद हैं। और मैं यहाँ लोगों को बताना चाहता हूँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि ये इस ज़ख़ीरे को जमा करने का आगाज़ 1952 में हुआ था। और इसके लिए इंस्ट्रक्शंस अपनी ज़िंदगी में ही नवाब लियाकत अली ख़ान दे गए थे, पहले प्राइम मिनिस्टर, और उन्होंने मौलाना अब्दुल अजीज़ मेमन कराची में थे, तो उनको ये इंस्ट्रक्ट किया था कि आपके पास अनलिमिटेड बजट है, आप दुनिया में जहाँ चाहें जाएं और वहाँ से किताबें इकट्ठी करके लेके आएँ। तो मौलाना अब्दुल अजीज़ मेमन बहरी जहाज़ भर के 50s के आगाज़ में जब पाकिस्तान बन रहा था, तो पाकिस्तान के तालीमी मैदान को सर्व करने के लिए वो किताबें लेके आए। तो इस इंस्टीट्यूट ने कराची में काम का आगाज़ किया, किताबें जमा की, और इसके अलावा रिसर्च जर्नल्स का आगाज़ किया। तो हमारे जो रिसर्च जर्नल्स हैं वो 1961-63 के राउंड अबाउट छपने शुरू हुए, और उसमें हमारे पास 3 रिनाउंड रिसर्च जर्नल्स हैं। इस्लामिक स्टडीज़ है इंग्लिश में, फ़िक्र व नज़र उर्दू में है, और अद-दिरासात अल-इस्लामिया ये अरबी में है। और ये तीनों जर्नल्स दुनिया के रिनाउंड जर्नल्स हैं, हिस्टोरिकल हैं, रेप्यूटेड हैं, हायर एजुकेशन कमीशन के रिकॉग्नाइज्ड हैं, और मेजर जो इंडेक्सेशन एजेंसीज़ हैं जैसे स्कूपस वगैरह उसमें इंडेक्स्ड हैं। और इसके अलावा हमारा अपना प्रिंटिंग प्रेस है। हम अब तक 250 से ज़्यादा बहुत ही इम्पोर्टेंट मौज़ूआत पर किताबें पब्लिश कर चुके हैं। पाकिस्तान में जो अब तक लेजिस्लेशन हुई है उस लेजिस्लेशन में भी हम बहुत अपना हिस्सा डाल चुके हैं। सही फ़ारूक भाई, बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन भी हमारे स्कॉलर्स ने ड्राफ्ट किया था। अच्छा। 1961 का मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस जो है वो भी हमारे इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ड्राफ्ट किया था। और जब लाहौर में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस थी, तो कॉन्फ्रेंस से एक दिन पहले प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पूछा कि क्या दस्तूर का अरबी में तर्जमा किया गया है। सही, क्योंकि कल किंग फैसल और इस तरह की बड़ी सारे इस्लामिक ममालिक के बादशाह, तो उनको बताया गया नहीं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो होना चाहिए। चुनाचे हमारे स्कॉलर्स ने ना सिर्फ उसका रात अरबी तर्जमा किया, बल्कि उसको अगले दिन पब्लिश करके, तो वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो फर्स्ट हमारे जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने किंग फैसल और दूसरे जो अरब मुल्कों के सरबराह थे उनको अरबी में दस्तूर पाकिस्तान जो है वो पेश किया। और उस दौर में यानी दस्तूर का होना या दस्तूर का बनना, इट वाज कंसिडर्ड अ बिग अचीवमेंट ऑफ पाकिस्तान। और मैं ये समझता हूँ कि अब भी ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके पास एक मुत्तफ़िक़ अलैह
कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है। ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब ये आम लोग भी जाके विजिट कर सकते हैं जी, लाइब्रेरी? कोई भी हमारी लाइब्रेरी फैसल मस्जिद के जी फैसल मस्जिद कैंपस में मौजूद अकब में है। मौजूद है। हाँ जी, और ये लाइब्रेरी जो है वो सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक खुली होती है, संडे और सैटरडे को भी खुली होती है। वहाँ कोई भी शख्स पूरे पाकिस्तान से पाकिस्तान से बाहर से किसी भी मौजू पर काम करना चाहता हो तो वो वहाँ आ इस्तेमाल कर सकता है। सकता ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है जो सिर्फ इस्लामिक किताबों पर मुश्तमिल नहीं है, ये सोशल साइंसेस के तमाम सब्जेक्ट्स को डील करती है और हम रिसर्चर्स को ऑलवेज वेलकम करते हैं। ज़बरदस्त, एक ख़जाना है सारा। मैं तो तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी मौका मिले, फैसल मस्जिद इस्लामाबाद की पहचान है, उसके अकब में ये इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, जहाँ पे लाइब्रेरी उसी है, कंपाउंड के अंदर उसी कंपाउंड के अंदर है और कोई भी जाके विज़िट कर सकता है। आप जाके देखें, अकबर नामा जो अकबर बादशाह ने तहरीर किया वो असली हालत में वहाँ पे मौजूद है। उसके अलावा जो प्रिंटिंग प्रेस बनने के बाद पहली किताब जो छपी वो भी वहाँ पे मौजूद है। तो हिस्ट्री जो है वो आप देख सकते हैं। एक हमें छोटी सी ब्रेक लेनी है जी, यहाँ पे ब्रेक के बाद वापस आते हैं। हमारे साथ कराची में डॉक्टर हिबा महमूद भी मौजूद हैं, वो भी ज्वाइन करेंगी ब्रेक के बाद। आपने जाना कहीं नहीं है, स्टे ट्यून्ड। रमज़ान पाकिस्तान, रमज़ान पाकिस्तान। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशियल में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। रमज़ान पाकिस्तान, रमज़ान पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद। मैं हूँ सारा भट्टी और मेरे साथ मौजूद हैं फ़ारूक हसन, और कराची से हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर हिबा महमूद। वो जो बहुत शी इज़ अ वेरी फेमस न्यूरोलॉजिस्ट हैं और मिर्गी के मर्ज़ के हवाले से हम बात करेंगे। तो डॉक्टर साहिबा, आपसे एक सवाल है कि जिस तरह एपिलेप्सी में यूजुअली हम बात करते हैं कि मेडिसिन से एपिलेप्सी ट्रीट होती है, बट कुछ केसेस में सर्जिकली भी एपिलेप्सी ट्रीट हो सकती है। तो आप उन केसेस के बारे में बताएंगी कि जिन केसेस में सर्जिकली हमें ज़रूरत होती है एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए, और सर्जिकली और मेडिसिन के अलावा भी कोई और ट्रीटमेंट मेथड है? थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। बिल्कुल, मेडिसिन एक्चुअली ज़्यादातर मिर्गी के मरीज़ों को हम मेडिसिन ही देते हैं, यही इसका इलाज है, और इससे काफ़ी हद तक मिर्गी के दौरे रुक जाते हैं या कम हो जाते हैं। कुछ केसेस होते हैं इनमें ज़्यादातर ये सिलेक्टेड केसेस होते हैं, हर मिर्गी के केस में एपिलेप्सी की सर्जरी ऑप्शन नहीं होती है। इनमें हम ज़ाहिर ये एवेल्यूएट होते हैं डिटेल में कि क्या सर्जिकल ऑप्शंस हैं, आउटकम क्या होगा, प्रोग्नोसिस क्या होगी, ये सब चीज़ें देख के कि कितना बेनिफिट होगा, ये उन्हीं पेशेंट्स को ऑफ़र की जाती है। और ये ज़्यादातर फोकल एपिलेप्सीज़ होते हैं। आप इसको यूँ समझिए कि जैसे मिर्गी की कोई वजह इनके दिमाग में है या कोई लीजन है या कोई एक सोर्स पिक कर लेते हैं, ये एग्जॉस्टिव सी टेस्ट्स और हिस्ट्री टेकिंग और उसके ऊपर डॉक्टर की वैल्यूएशन होती है, उसके बेसिस पे होती है और ये उसकी सर्जरी की जाती है। ऑब्वियसली उसमें हम ये पहले देखेंगे कि क्या ये सर्जरी करने से इसके सीजर्स कम हो जाएंगे या रुक जाएंगे, तो ही ये सर्जरी परफॉर्म की जाती है। ज़्यादातर जो है वो मेडिकली होती है। काफ़ी ऐसे पेशेंट, काफ़ी तो नहीं, कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनकी एपिलेप्सी रेजिस्टेंट हो जाती है और उनमें अद्वियात के ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने के बावजूद भी उनको दौरे पड़ते रहते हैं। तो हम फिर उसमें सर्जिकल ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हैं। अगर वो पेशेंट बेनिफिट करेगा और हमें लगता है कि वो इस सर्जरी से फ़िट हो जाएगा या उसके सीजर्स कम हो जाएंगे, तो सर्जरी की ऑप्शन ली जाती है। इसके अलावा VNS है, वेगस नर्व स्टिमुलेशन के नाम से एक आला होता है, ये लगाया जाता है, ये वेगस नर्व में लगाया जाता है, जो कि एक पल्स जनरेट करता है, जो कि सीजर्स की फ्रीक्वेंसी या उनका जो बर्स्ट ब्रेन में होता है उसको भी कंट्रोल में करता है। ये बहुत ज़्यादा अभी अवेलेबल नहीं है, इस पे कुछ बड़े शहरों में, कुछ प्राइवेट इदारों में ये होता है। वो भी एक ऑप्शन है एपिलेप्सी, जिनकी रेजिस्टेंट एपिलेप्सी होती है उनको, वरना आम तौर पे एपिलेप्सी का इलाज दवाओं से ही होता है।
صحیح. ڈاکٹر ہبہ یہ جاننا چاہوں گا کہ جیسے تمام بیماریوں کے لیے ایک اسپیشلائز سینٹرز بنے ہوتے ہیں, جیسے اگر آپ کو آنکھوں کا علاج کرانا ہے تو آئی ہاسپٹلز ہوتے ہیں, اسی طرح لیور کے حوالے سے ہمارے بہت بڑے بڑے انسٹیٹیوٹس ہیں. ایپیلیپسی کے بھی کوئی انسٹیٹیوٹس بنے ہیں جو اسپیسیفکلی اس مرض کو ٹریٹ کرتے ہیں, اور اگر ہیں تو کہاں کہاں موجود ہیں؟ دیکھیں اس وقت پاکستان میں تو صرف ایک ہی سینٹر ہے, نیشنل ایپیلیپسی سینٹر, جو کہ کراچی میں ہے, جو کہ ڈیڈیکیٹڈ ایپیلیپسی کے پیشنٹس کے لیے ہی ہے. اس کے علاوہ آپ نیورولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں, جتنے بھی ہسپتال ہیں ان میں نیورولوجی کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, وہ ایپیلیپسیز کو دیکھتے ہیں, لیکن ڈیڈیکیٹڈ ایپیلیپسی سینٹر پاکستان میں واحد ہی ہے. دنیا بھر میں یہ سینٹرز ڈیڈیکیٹڈ ہی ایپیلیپسی کے پیشنٹ کے لیے ہوتے ہیں, جہاں نہ صرف ان کا یہ کلینکلی ایویلویشن ہوتی ہے, ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, سرجیکل آپشنس کو ایکسپلور کیا جاتا ہے, اور کوئی اور ٹریٹمنٹ آپشن ہو تو وہ ان کو دیا جاتا ہے. صحیح, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. ڈاکٹر ضیاء صاحب, آپ سے پوچھنا چاہوں گا سر, پیغام پاکستان کے آپ نیشنل کوآرڈینیٹر بھی ہیں, پیغام پاکستان بنانے کا, اس تنظیم کا کیا مقصد تھا, اور آپ کا سکوپ کیا ہے, آپ کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہیں, آپ لوگ کیا کام کرتے ہیں؟ پیغام پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قومی بیانیہ ہے, اور اس کو صدر پاکستان نے 16 جنوری 2018 کو ایوان صدر سے لانچ کیا. پیغام پاکستان پر 6000 سے زیادہ پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء کے دستخط ہیں. پیغام پاکستان کو کئی ملکوں کے گرینڈ مفتیز نے اپروو کیا ہوا ہے. اگرچہ پیغام پاکستان کا مرکز و محور دہشت گردی, انتہا پسندی, تشدد, فرقہ پرستی اور نفرت انگیزی جیسے ایشوز کو ڈیل کرنا ہے, لیکن پیغام پاکستان ایک پرو ایکٹیو قومی بیانیہ ہے جو ہمیں ہمارے ماضی سے لنک بھی کرتا ہے, اور ہمیں یہ موقع بھی دیتا ہے کہ ہم ریئلائز کریں کہ آخر وہ کون کون سی غلطیاں ہیں جو ہم نے کیں اور جن کے نتیجے کے طور پہ پاکستان ترقی نہ کر سکا. پاکستان ایک کامیابی کی کہانی ہے, اور 1993 تک 94 تک ہم تمام تر مشکلات کے باوجود کامیابی کا یہ سفر جاری رکھے ہوئے تھے. اس کے بعد زوال آیا, اور اب ہماری حالت یہ ہے کہ قافلے دشت میں کھو گئے ہیں اور ہماری خوشیاں روٹ گئی ہیں. قافلے خاک ہوئے دشت میں کتنے, کاش خوشیوں کی طرح درد بھی ہجرت کرتے. ہم پیغام پاکستان پہ جب بھی بات کرتے ہیں تو ہم نوجوانوں کو, علماء کو, سول سوسائٹی کے ممبران کو, ہمارا اپنی پاکستان کی سوسائٹی, ساری کی ساری سوسائٹی کو انگیج کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے یہ ریئلائز کرنا ہے کہ ہماری ناکامی کا سبب ہم خود ہیں, اور پاکستان کو اگر ترقی کرنی ہے, پاکستان کو آگے جانا ہے, تو اس کے لیے بھی کوئی بیرونی قوت یا بیرونی طاقت نہیں ہوگی, ہمیں خود ہی کچھ کرنا پڑے گا. تو ہم اپنی کمزوریوں, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ یہ فارگیونیس کا ایک اشرہ ہے, تو فارگیونیس میں ہمیں بحیثیت نیشن یہ ریئلائز کرنا چاہیے, اللہ سے بھی معافی مانگنی چاہیے, ایک دوسرے سے بھی معافی مانگنی چاہیے کہ ہم نے اپنے وطن کا وہ حق ادا نہیں کیا جو ہمارے ذمے تھا. اجاڑ موسم میں ریت دھرتی پہ فصل بوئی تھی چاندنی کی, اب اس میں اگنے لگے اندھیرے, تو کیسا جی میں ملال رکھنا, تم ایسا کرنا کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا, میرے اندھیروں کی فکر چھوڑو, تم اپنے گھر کا خیال رکھنا. اور یہاں پہ میں نوجوانوں کو خاص طور پہ مخاطب کر کے ان سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں. نوجوان جلدی مایوس ہو جاتے ہیں. اب پاکستان میں صرف ناکامیوں کی کہانیاں نہیں ہیں, پاکستان میں کامیابیوں کی کہانیاں بھی ہیں, اور کافی ساری ہیں, اور زیادہ ہیں. اور یہ جس کرائسس سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں, یہ کرائسس وقتی ہے, لیکن ابھی اس کرائسس کے پیریڈ میں بھی ہم نے بہت ساری کامیابیاں حاصل کی ہیں. دہشت گردی پر ہم نے قابو پایا, نفرت انگیزی جو ہے اس کو کم کیا, فرقہ پرستی پاکستان کو جلانے والے تھی, یعنی پھر
हर रोज़ फ़िरका वराना फसादात होते थे और आमद फराज जैसे लोग तो ये कहते थे कि चिराग जलाना तो पुरानी रस्में हैं फराज, अब तो तेरे शहर के लोग इंसान जला देते हैं। तो उस सूरत हाल में बेहतरी हुई है। हमें ये भी तस्लीम करना चाहिए कि नौजवानों के फ्यूचर के हवाले से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ना होने की बना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना होने की बना पर और इसी तरह जो सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसके ना होने की वजह से चैलेंजेस है। और नौजवान जो बासलाहियत नौजवान है वो जब हालात को देखते हैं मायूस होते हैं। वो कहते हैं कि तितलियों के मौसम में नोचना गुलाबों को रीत इस नगर की है और जाने कब से है। तो मैं समझता हूँ कि इस सारी सूरत हाल में हमें ये रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान बहुत आसानी के साथ इस मौजूदा क्राइसिस से निकल सकता है। ये कोई बहुत बड़ा क्राइसिस नहीं है। अगर हम दूसरी कौमों, दूसरी तहजीबों और दूसरे मुल्कों की तारीख देखें तो उन मुल्कों की तारीख में हमें इससे बड़े बड़े क्राइसिस नज़र आएंगे और वो मुल्क और कौमें उस क्राइसिस से निकले। नेपाल तरक्की कर सकता है, बांग्लादेश तरक्की कर सकता है, इथोपिया तरक्की कर सकता है, वियतनाम तरक्की कर सकता है। पाकिस्तान तो इन मुल्कों के मुकाबले में बहुत बड़ा और बहुत ज़्यादा बासलाहियत लोगों का मुल्क है। हमें सिर्फ ज़रूरत इस बात की है कि हम बाहर की अमदाद की बजाय अपने ऊपर तकिया करें। और हमें अल्लामा इकबाल ने बता दिया था कि तरक्की का रास्ता क्या है। हम अभी तक उस पर फोकस नहीं कर रहे। तरक्की का रास्ता यह है कि दफ्तर में काम करने वाला मेहनत करे, किसान मेहनत करे, मजदूर मेहनत करे, हुनरमंद मेहनत करे। जब सारी कौम काम करेगी तो मुल्क तरक्की कर जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि हम काम ना करें, हम मेहनत ना करें और फिर मुल्क तरक्की करे। ये कभी नहीं हुआ। तो मुल्क तरक्की करने के लिए बड़ा ज़रूरी है। और इसमें जो अल्लामा इकबाल का पैगाम है मैं वो ज़रूर देना चाहता हूँ। जहाँ भी मुझे मौका मिलता है मैं ये उसका जिक्र करता हूँ कि हमारी तरक्की का रास्ता और हमारी तरक्की की कामयाबी IMF के पास नहीं है, बैरूनी मदद के पास नहीं है, हमारे अपने पास है। आशना अपनी हकीकत से हो ए दहका ज़रा, दाना भी तू खेती भी तू, बारह भी तू हासिल भी तू, आकिस की जुस्तजू आवारा रखती है तुझे, राह तू रहरो भी तू, रहबर भी तू मंजिल भी तू। वाह वाह प्रोफेसर साहब, आपने बहुत अच्छा कहा। और मैं थोड़ा सा सिर्फ इसमें ऐड ये करना चाहूँगा कि हमारी 70% आबादी तकरीबन नौजवानों की है सारा, कि मेहनत के बगैर बिल्कुल कुछ नहीं हो सकता। लेकिन उससे पहले हम सबको ओन करना है पाकिस्तान को। हमारी शनाख्त, हमारी पहचान, हमारी आन, हमारी शान सब पाकिस्तान है। जब हम ओन करेंगे और फिर मेहनत करेंगे तो यकीनन कोई ताकत ऐसी नहीं है कि हम जो रोक सके, हमारा मुकाबला कर सके। कराची जाएंगे जी। कराची स्टूडियोज़ में डॉक्टर हिबा हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि तकरीबन 20 लाख के करीब आई थिंक इस वक्त टैली है जो एपिलिप्सी के मर्ज़ से लोग सफ़र कर रहे हैं। मैं ये जानना चाहूँगा कि क्या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म है या सरकारी तौर पे या प्राइवेट तौर पे या कोई NGO जो मॉनिटर कर रहा हो कि ये तादाद बढ़े ना बल्कि कम हो, और क्या इसमें सालाना कुछ कमी वाक़या हो रही है या ये स्टेगनेंट है या इसमें इजाफा हो रहा है इस तादाद में? इनकी तादाद जैसे आपने भी कहा 1% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो 2 मिलियन की इसी तरह ही बनती है। ये नंबर एक्चुअली स्टैगनेंट ही है। NGO के तहत नेशनल एपिलेप्सी सेंटर जो है जिसका मैंने भी जिक्र किया था, ये एक किस्म की हम पेशेंट के लिए आइकॉनिक प्लेस बनाना चाहते हैं कि पाकिस्तान में तमाम लोग जिनको मिर्गी का मर्ज़ है और उनमें एक तो अवेयरनेस हो, ये स्टिग्मा से एसोसिएटेड होता है तो उसमें स्टिग्मा को रिड्यूस किया जाए, यानी उनकी लाइफ बेहतर बनाने के लिए ये इदारा काम कर रहा है पिछले 15 सालों से। हम लोग यहाँ पे पेशेंट्स को दे कम फ्रॉम ऑल ओवर पाकिस्तान, किसी भी सूबे से सबसे आते हैं। वॉक इन करते हैं, क्लिनिक्स हैं, वहाँ पे माहिर बैठे हैं जो इन पेशेंट्स के साथ बड़ी डिटेल में एक इंटरव्यू करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, उनको ना सिर्फ दवाई और ज़ाहिर एक वो देते हैं बल्कि उनको तसल्ली भी देते हैं, उनका काउंसलिंग भी करते हैं कि कैसे वो प्रोडक्टिव सिटीज़न हो सकते हैं पाकिस्तान के। ये बहुत ज़रूरी है एक्चुअली एपिलेप्सी के लिए कि अवेयरनेस क्रिएट की जाए, लोगों को बताया जाए, क्योंकि आप ये बेहतर जानते हैं कि एपिलेप्सी के मरीज़ अक्सर डॉक्टर से पहले किसी
आमिल या बाबा के पास जाते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि ये इनके ऊपर जादू हो गया या कोई सहर है। हमारे इदारे के तहत हम कंसिस्टेंटली पिछले 15 सालों से यही करना चाहते हैं कि हम लोगों को ये बताएं कि आप डॉक्टर के पास आएँ और इसका इलाज है। आप दवा का इस्तेमाल करेंगे, पाबंदी से इस्तेमाल करेंगे तो आप बेहतर हो जाएंगे और आप अपनी ज़िंदगी की तमाम चीज़ें जैसे पढ़ाई है, मुलाजमत है, ये सब चीज़ें आप बहुत आराम से कर सकते हैं। बस आपको एहतियात रखनी होगी अपनी डाइट की, अपनी नींद की और अपनी दवाइयों की पाबंदी की। तो ये प्लेटफॉर्म जिसके मैं जिक्र कर रही हूँ, ये एक आइकॉनिक हमने इस्टेब्लिश किया है और ये पाकिस्तान में वाहिद इदारा है। यहाँ पे मरीज़ आते हैं और ये क्योंकि NGO बेस्ड है, वेलफेयर इदारा है, तो हम यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लेते हैं। एक टोकन सर्विस चार्ज लेते हैं जिसके अंदर उनमें उनका डॉक्टर का मुआयना भी शामिल है, उनको दवाएं भी देते हैं क्योंकि ये क्रॉनिक बीमारी है, दवा लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल करनी होती है। इसलिए बहुत से हमारे पेशेंट्स जो होते हैं जो कि इतने वेल ऑफ नहीं होते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते कि इसको करें, हम उनको दवा भी प्रोवाइड करते हैं क्योंकि उनको दवा मिलती रहेगी, उनके दौरे रुक जाएंगे, वो बेहतर एक माशरे में एक शख्स के तहत शामिल हो सकते हैं, जॉब कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। सही, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हिबा। ख़वातीन हज़रात, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे यहाँ पे, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। आपने जाना कहीं नहीं है, स्टे ट्यून्ड। मिर्गी एक काबिल इलाज मरज है। मुझे मिर्गी है तो क्या होगा? मैं तो तंदुरुस्त बंदे से अल्लाह मुझसे से ज्यादा काम ले रहा है। इदी साहब फरमाते हैं कि उन्हें पिछले 50 साल से मिर्गी है। मिर्गी का दौरा किसी भी वक्त और किसी भी जगह पड़ सकता है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि मिर्गी का मरज जिन, भूत, काला जादू या गायबाना असरात की वजह से होता है। लोग मरीज को जूता सुंघाते हैं या उसका इलाज तावीज गंडे से करवाते हैं, जो इसका इलाज नहीं है। मिर्गी का दौरा क्यों पड़ता है? जैसे बिजली की तारें आपस में मिलकर शॉर्ट सर्किट हो जाती हैं और वक्ती तौर पर निजाम गड़बड़ हो जाता है, कुछ इसी तरह का अमल दिमाग में होने से दिमाग वक्ती तौर पर माउफ हो जाता है और जिस्म में झटके पड़ सकते हैं। जिस तरह इलेक्ट्रिक टेप के इस्तेमाल से बिजली की तारों में शॉर्ट सर्किट का अमल रोका जाता है, बिल्कुल इसी तरह मिर्गी की दवाएं दिमाग में होने वाले बर्क के इंतशार को रोकती हैं। मिर्गी वाले लोग हर किस्म के काम कर सकते हैं और बच्चे आम स्कूलों में पढ़ सकते हैं। कोई तकलीफ नहीं है इस बीमारी में। आपको भी इस बीमारी को जानते हुए, होते हुए कोई काम में रुकावट नहीं करनी चाहिए, पूरे का पूरा काम करना चाहिए, दवा नहीं छोड़नी चाहिए। इसी तरह दुनिया की तारीख में आपको सैकड़ों ऐसे लोग मिलेंगे जिन्होंने मिर्गी होने के बावजूद बहुत से कारहाय नुमाए अंजाम दिए। मिसाल के तौर पर शहंशाह सिकंदर आजम, फ्रांसीसी जनरल नेपोलियन बोनापार्ट, हकीम सुकरात, एल्फ्रेड नोबेल, माइकल एंजेलो, जॉन टी रोड्स। ये बात वाज़ेह है कि मिर्गी वाले लोग हर तरह के काम सर अंजाम दे सकते हैं। याद रखिए, मिर्गी के इलाज के लिए तजवीज़ करदा दवाओं को पाबंदी के साथ और लंबे अरसे तक लेना जरूरी है। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशिया में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशिया में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। मरीना स्पोर्ट सिटी रेजिडेंशिया में 3, 5, 10 मरला या 1 कनाल का कोई भी प्लॉट बुक कराएं और पाइए अपनी इन्वेस्टमेंट पर 20% तक कंफर्म मुनाफा। अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान। Health and Nutrition segment is brought to you by FFC. बने रहें हम कौम की उम्मीद की किरण, ये है FFC का अज़्म। रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। मैं हूँ सारा भट्टी और मेरे साथ मौजूद हैं फ़ारूक हसन और हमारे साथ एक फ़िटनेस एक्सपर्ट भी मौजूद हैं, मंजूर मुस्तफ़ा। आप कैसे हैं? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, आपसे एक सवाल है, वो है चाइल्ड ओबेसिटी के ऊपर। जिस तरह अगर बच्चे चाहें कि फ़िटनेस और हेल्थ में, अगर उनके पेरेंट्स ऑब्वियसली वुड वांटेड कि बच्चे हेल्थ और फिटनेस में ज़्यादा रहें, तो आप उसके लिए क्या सजेस्ट करेंगे? किस तरह का वर्कआउट, किस तरह की एक्सरसाइज, किस तरह का डाइट? ये असल में डिपेंड करता है कि अगर वो जिम में भेजना चाह रहे हैं अपने बच्चों को। अब बहुत सारे पेरेंट्स को अब ये लगता है कि जो ट्रेनर्स हैं हमारे, वो मिसगाइड करते हैं। ऐसी मिथ्स बहुत सारी बनी हुई हैं और ट्रेनिंग को लेके कि वो जाएंगे, शायद उनके लिए बहुत मुश्किल होगा और ऐसे बहुत सारे क्या कहते हैं स्टेरॉयड वगैरह यूज़ होता है इसके लिए,
تو جو پیرنٹس ہوتے ہیں کافی وہ اس چیز کا فیئر ہوتا ہے ان کو کہ بچے کیا پتہ ان کی ہیلتھ ایشوز نہ کوئی ہو جائیں. تو بیسکلی میں تو ریکمینڈ کروں گا کہ بچوں کو جو پیرنٹس ہیں وہ بھیجیں اپنے بچوں کو. ویسٹرن کنٹری میں آپ دیکھیں گے کہ بچوں کو تو آپ لائٹر انداز سے شروع کراتے ہوں گے نا, بالکل لائٹ ایکسرسائز, لائٹ. جو بگنر ہیں, نیو بھی ہیں, وہ تو آپ نے بالکل بیسک لیول کی آپ نے اسٹارٹ کرنی ہوتی ہے ٹریننگز ان کے لیے. اور بیسک اصل میں سارا ڈپینڈ کرتا ہے یہ آپ کی ڈائٹ کے اوپر. اگر آپ کی مطلب اس میں ڈائٹ آپ کا رول ادا کرتی ہے تقریباً 70%, باقی آپ کی 30% آپ کی ورک آؤٹ ہے اور آپ کی نیند ہے. تو میں تو کہوں گا, میرا اپنا جو اوپینین ہے اس میں کہ وہ پیرنٹس اپنے بچوں کو بھیجیں جم میں اور لائٹر ویٹ سے بچا کریں. کس عمر سے آپ بھیج سکتے ہیں؟ آپ کہیں گے کہ 11 12 آئی تھنک اتنی ایج میں 8 to 10 ایئر سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں بچے, 8 سے 10 سال کی عمر میں. ویسے منظور نے ایک بڑی اچھی بات کی جو مجھے نامنظور ہے, اور میں ہمیشہ جو ہے نا بڑی کرٹیکل بات ہے کہ جب بھی آپ ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں تو 70% جو ہے وہ آپ کی ڈائٹ پہ منحصر ہوتا ہے اگر آپ نے ویٹ لاس کرنا ہے, اور 30% جو ہے وہ ورک آؤٹ پہ ہوتا ہے. مجھے اس چیز کا بڑے عرصے بعد پتہ چلا, اور میں نے بہت ریگریس ورک آؤٹ کیا, اور میں پریشان ہوتا تھا کہ یار ویٹ لاس تو ہو نہیں رہا, وزن تو وہیں پہ ہے. پھر مجھے کسی نے کہا کہ آپ جو روز شام کو جا کے یہ توقیر بھائی جس طرح ڈشز بناتے ہیں نا, مغلائی اور وہ اس طرح کے کھانے, مرغن غذائیں کھاتے ہیں, تو وہ جب تک کنٹرول نہیں کریں گے تو, لیکن ایک فوڈی کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. میرا ہمیشہ سے منترا یہ رہا کہ ایکسرسائز جتنی مرضی کرا لیں, ریگرس سخت سے سخت کرا لیں, لیکن کھانے پہ نہ روکیں. لیکن آپ نے بڑے کام کی بات کی, کھانے کو جو ہے نا وہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. وہی بندہ جو ہے بھوکا نہیں مرتا, کھانا کھا کے مرتا. بیماریاں ساری کھانے کی وجہ سے. جتنا کم کھائیں گے, جتنا اپنے اوپر کنٹرول کریں گے. اور رمضان اور روزے کا بھی ایک جو انڈائریکٹ لیسن ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے کھانے پر کنٹرول کریں, اپنی بھوک پر کنٹرول کریں, اور اس کے بعد جب کھانے کا موقع بھی ملے تو کم کھائیں. تو زیادہ کھانا نقصان دہ ہے, کم کھانا جو ہے وہ نقصان دہ نہیں ہے, بلکہ کبھی کبھی بھوکا رہنا یہ بہت مفید بھی ہے. ابھی تو ہمیں پریکٹس کی جاتی ہے جی, یہ دیکھیں ڈی ٹاکس ہے باڈی کا رمضان میں. اور جس طرح کہتے ہیں کہ اگر آپ 20% اپنی فوڈ ٹیک ریڈیوس کر دیں تو اس سے آپ کے کوئی اراؤنڈ 5 to 7 ایئرس لائف سپین میں انکریز آ جاتا ہے, جسٹ بائی ریڈیوسنگ 20%. آپ جتنا کم کھائیں گے, جتنا زیادہ چلیں گے, آپ کی عمر میں اتنا ہی اضافہ. اچھا, آپ سادہ سا کلیہ ہے. منظور صاحب یہ بتائیں, آپ کے پاس جب کوئی آتا ہے آبویسلی آپ پہلے اس کا انالیسس کرتے ہوں گے نا کہ بھئی آپ کے کیا روزمرہ کا کیا خوراک کیا ہے, کیا کھاتے ہیں, کس ٹائم کھاتے ہیں, کس ٹائم اٹھتے ہیں, پھر اسے چارٹ بنا کے دیتے ہوں گے. بالکل, ان کی پہلے تو میجرمنٹس کرتے ہیں ہم, ان سے پوچھتے ہیں آپ ابھی کیا ڈائٹ آپ کی کیا چل رہی ہے, تو اس حساب سے ان کا بجٹ دیکھتے ہیں ہم کہ وہ بجٹ ان کا کیا ہے. اس حساب سے پھر ہم ان کو, اگر فرض کریں کوئی ہمارے پاس ویٹ لاس والا بندہ آتا ہے تو اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں ہم کہ زیادہ ان کا پروٹین انٹیک ہو, وہ کارب اپنا کم کر دیں, شوگری فوڈ جتنے بھی ہیں وہ کم کر دیں اپنے. کیونکہ ابھی آج کل جو رمضان جیسے چل رہا ہے تو اس میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ لیکوڈ جو زیادہ فروٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں, پانی وغیرہ پیتے ہیں, اس میں ہر جگہ پہ شوگر بہت زیادہ ہے, تو وہ یہ چیز نہیں کرتے. آپ کوشش کرنی چاہیے آپ شوگر کم سے کم رکھیں اس میں, اور آپ پروٹین کا انٹیک اپنا زیادہ رکھیں. ٹھیک. اور رمضان میں یہ بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے منظور کہ آپ وہ بہت سی چیزیں جو آپ عام دنوں میں روزمرہ کی زندگی میں نہیں کھاتے, ریگولرلی تو بالکل ہی نہیں کھاتے, ویسے بھی نہیں کھاتے, وہ آپ بہت زیادہ کھاتے ہیں. مطلب جیسے جلیبیاں, آئلی فوڈ ہو گیا, سموسے, ان چیزوں سے عام دنوں میں آپ مہینے میں ایک دفعہ کھا لیں گے, یہاں پہ تو آپ روز وہ دسترخوان جب لگتا ہے آبویسلی تو یو ہیو ٹو. آپ توقیر بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ میرا فیوریٹ سبجیکٹ ہے, میں خود بھی جم جاتا ہوں. اچھا. ساری عمر میں نے یہی کیا ہے, پہلوانی کی, کبڈی کھیلی, سارا کچھ کیا ہے. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کم کھائیں, یہ لفظ ایسے کہیں کہ صحیح کھائیں, اچھی خوراک کھائیں اور کھل کے کھائیں, اچھی خوراک. اور یہ جو آپ کہتے ہیں نا یہ کم کھا لیں, یہ 30-70 کی جو ریشو ہے نا, اگر آپ اس کو گوگل کریں نا چیزوں کو, آپ ایکسرسائز جو ہے نا اچھے کھانے کو نا پھر وہ لیڈ کرتی ہے. آپ کے مسلز ہیں, آپ میری ایج میں میرے مسلز ان سے بڑے ہوں گے, ان کی جاب ہے, لیکن میرے مسلز ان سے بڑے ہوں گے. کیوں کہ بچپن سے ہم لوگوں کو پتا ہے کہ ہم نے صحیح کھانا ہے اور کھل کے کھانا ہے اور ٹھیک کھانا. اور میں نے ہمیشہ آپ کو 4 چیزیں بتائی ہیں, دیسی گھی, مکھن, دودھ اور ملائی والا جو ہے نا دہی. یہ 4 چیزیں اکثر ایکسرسائز کر کے دیکھیں, جسم میں آپ ایسا چلتے پھرتے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ جو ہے نا
آپ میں طاقت ہے, پاور ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کو بڑی تشویش کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں, جو آپ دیسی گھی اور مکھن کا ذکر یہ کر رہے اچھی ہیں. چیز ہے, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ آرگینک ہے, پروٹین کی طرف لے کے جی, جاتے ہیں. organic. یہ That's the right مطلب ہم نے ان کو نکالا اور اب دوبارہ ہم ان کو واپس لا رہے ہیں, تو یہ ان میں کوئی حرج کی بات نہیں, اور انڈیجنس ہے, ہمیں دیسی گھی کہیں سے امپورٹ نہیں کرنا پڑے گا. کوکنگ آئل امپورٹ کرتے ہیں ہم, کتنے بلینس ہم اس کے اوپر لگا, تو ہمیں ٹریڈیشنل آرگینک اپنی دیسی چیزوں. اور وہ آئل جو پروسیسڈ ہے نا, ڈاکٹر صاحب کو ول سیکنڈ بھی, وہ دیٹ از دا کاز آف دا آل دا میجر کرائسس. صحیح. اچھا ایک منظور آپ سے لاسٹ سوال میں یہ پوچھنا چاہوں گا, یہ بتائیں کہ اگر کسی نے بہت جلدی ویٹ لاس کرنا ہو نا, کسی کی کوئی اسائنمنٹ ہوتی ہے, یا اکثر لوگ کہتے ہیں جی مجھے 15 دن میں میرا ویٹ, تو اس کو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں 15 دن میں کون سی ایسی ایکسرسائز ہے؟ 15 دن میں تو ایسا کچھ بھی نہیں, کوئی ایکسرسائز نہیں ہے, یہ ایک جرنی ہے سر. آپ نے اس پہ آپ کو اپنی لائف سٹائل بنانا پڑتا ہے اس کو. ایسا نہیں ہے کہ 15 دن, یہ ساری باتیں ہیں کہ 15 دن یا 6 منتھ یا ایسا نہیں ہوتا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور ٹائم لگتا ہے, ٹائم لگتا ہے. 6 پیکس بھی بنانے ہو تو ٹائم لگے گا, فوراً نہیں بنے گا. اور آپ اگر ویٹ لاس میں جا رہے ہیں تو آپ فوڈ بے شک آپ اچھا لیں, لیکن آپ ایسا دیکھیں کہ کیلریز جن میں کم ہوں. صحیح. ایسا فوڈ چوز کریں جس میں کیلریز کم ہوں. سبزیاں ہو گئی آپ کی, صحیح, گرینز ہو گئے, دیسی کے ہو گئے. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کا منظور, تھینک یو ویری مچ. خواتین و حضرات, ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے, نیوز بریک بھی ہے, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. آپ نے جانا کہیں نہیں ہے کیونکہ ریسپی بھی شیئر کرنی ہے, اور ڈاکٹر صاحب بھی ادھر ہی موجود ہیں. آپ سے ملاقات ہوتی ہے, اسٹے ٹیونڈ. رمضان پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. میں ہوں سارہ بھٹی اور میرے ساتھ موجود ہیں فاروق حسن. جی سارہ, اور یہ لائیو نشریات, خصوصی لائیو نشریات جو دیکھ رہے ہیں افطاری کی, یہ پی ٹی وی نیوز کے پلیٹ فارم سے ہمارے ویورز تک پہنچ رہی ہے, اور روزہ ہم اکٹھے ہی یہاں پہ جو ہے بالکل منا بھی رہے ہیں اور گزار بھی رہے ہیں. توقیر بھائی سے کچھ چیک کریں کہ انہوں نے کچھ بنایا ابھی تک کہ نہیں بنایا. چلیں آ کر اب ہم چیک کرتے ہیں کہ توقیر صاحب نے کیا بنایا ہے. کنگ پاؤ چکن ہے آج, اور ابھی تو اٹس آلموسٹ ڈن. پلیٹنگ آپ بہت خوبصورت کرتے ہیں. جی جی, تو آج ہم نے اس کو ختم کر دیا. ٹھیک ہے, جو اینڈ پہ ہم نے اس کو یخنی لگائی ہے. جی, یخنی لگائی ہے, اس کے بعد ہلکا سا ہم نے اس کو اویسٹر ساس لگایا. ٹھیک ہے, وہ جو سٹیپس ہم نے پہلے بیان کیے تھے, ریسپی ہماری اس کی اسکرین پہ تھی. ٹھیک ہے, اور یہ ہے کہ گھروں میں بڑی یہ کامن, بڑی کامن. کچھ لوگ بناتے ہیں کنگ پاؤ چکن جو ہے نا پروفیشنل شیفس, تھوڑا سا 19-20 کا فرق ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے دیکھنے والا بندہ کہے کہ ہم نے یہ چیز ڈالی تھی, تو وہ صرف شیفس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, میں چیزوں کو سمپل رکھتا ہوں جو گھروں میں بنائی جائے, جیسے کہ آپ کے ویورز ہیں, کیونکہ بنانے بھی آسانی ہو, اس کا ٹیسٹ بھی اچھا ہو, اور پھر یہ ہے کہ بعد میں وہ جو ہے نا ہمیں دعائیں بھی دیں. ٹھیک ہے. اچھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ کنگ پاؤ چکن کی ریسیپی میں کبھی کبھار ویریشن ہو سکتی ہے, شیف ٹو شیف, شیف ٹو شیف, ہاں, بٹ مور اور لیس اس کا ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ سیم ہی رہتا ہے. یہ میں نے جب میں امریکہ میں تھا تو میری جو ٹیچر تھی نا چائنیز, شی واز اے ماسٹر شیف. ٹھیک ہے, تو ان سے جو وہ کہتی تھی ہمیشہ آپ کا فوڈ جو ہے نا سمپل ہو اور ٹیسٹی ہو, 2 چیزیں. تو آپ نے اوتھینٹک چائنیز کنگ پاؤ چکن بنائی ہے. کنگ پاؤ چکن کی جو ریسپی ہونے بنائی. ویری نائس, ویری نائس. چلیں, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. توقیر بھائی, بہت اچھا. مجھے توقیر بھائی کی یہ بات اچھی لگی, انہوں نے کہا کہ میں جب امریکہ میں تھا اور جو میری چائنیز ٹیچر تھی انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ پاکستان میں یہ استعمال کرنا ہے. پورا آپ نے انٹرنیشنل کر دیا, اور اسی حوالے سے میں نے یہ سوال پوچھنا تھا. ریسپی بھی ذرا شیئر کرتے ہیں دوبارہ سے توقیر بھائی. ریسپی ہم نے جیسے کہا تھا کہ چکن کیوبس, اس کو میرینیٹ کیا ہم نے, اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں, انڈے وغیرہ سے سارا کچھ, اور اس کے بعد باقی جو چیزیں 3 کیپسکم ہم نے لیے, ان کو ہم نے کیا, فرائی کرنے مکس کیا, ساسز کو لگایا, اینڈ پہ ہم نے یخنی لگائی. اس کے بعد ہلکا کارن فلاور پہ دیکھیے گا, زیادہ نہ کارن فلاور لگائیے گا, ورنہ پھر وہ تھوڑا سا نا ٹھنڈا ہو جائے تو ایک دم سے نا وہ آپ کا نا وہ بن جاتا ہے, اس کو وہ جم جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر پاؤڈر فارم آ جاتی ہے. جی بالکل بالکل. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور اس کو ہم رائس کے ساتھ کمپلیمنٹ کریں گے. رائس, ٹھیک, اور چمچ کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں, جیسے فاروق کھاتا ہے. میں ہمیشہ چمچ کے ساتھ. ٹھیک ہے, بڑا مزہ آتا ہے. کمپلیٹلی تھینک یو. چلیں, بہت شکریہ توقیر بھائی. ڈاکٹر صاحب آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا کہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کو آپ ہیڈ کریں, اس کو انٹرنیشنل کیوں کہا جاتا ہے, اس کا بین الاقوامی کیا لنکیج ہے, اور دوسری چیز یہ کہ یہ انٹرنیشنل رینکنگ میں آپ کی یونیورسٹی کس لیول پہ ہے, اور تیسری ہے کہ اس کی کنٹریبیوشن کیا ہے مسلم امہ کے مسائل حل کرنے میں, اس یونیورسٹی کا کیا کردار ہے؟ جی, یونیورسٹی انٹرنیشنل اس لیے ہے کہ اس یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ اکثر و بیشتر غیر ملکی انٹرنیشنل ریپیوٹڈ اسکالر ہوتے ہیں. اوکے. آج کل ہماری یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر حزال العتیبی کنگڈم آف سعودی عربیہ سے ہیں, سائیکالوجی کے پروفیسر ہیں, اور
اس کے ساتھ ہمارے پاکستان میں سب سے زیادہ غیر ملکی فیکلٹی ممبرس ہماری یونیورسٹی میں، اوکے، جن میں الازہر سے اور جامعہ الازہر سے اور کئی دوسرے مسلمان ملکوں سے جو غیر ملکی ٹیچرز ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ غیر ملکی اسٹوڈنٹس کی سب سے بڑی تعداد بھی ہمارے پاس ہے۔ ہمارے ہاں ایوریج 3000 سے 6000 کے درمیان غیر ملکی اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں۔ اور انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں غیر ملکی اسٹوڈنٹس میں سب سے زیادہ تعداد چائنیز اسٹوڈنٹس کی ہوتی ہے۔ اچھا، چائنیز عربی سیکھنے کے لیے ہماری یونیورسٹی کو پریفر کرتے ہیں۔ زبردست۔ اور تیسرا جو آپ نے سوال کیا رینکنگ کا، تو ابھی جو پچھلے مہینے کی رینکنگ ہے کیو ایس رینکنگ میں ریلیجس اسٹڈیز تھیولوجی میں ہماری یونیورسٹی دنیا کی ٹاپ 51 یونیورسٹیز میں۔ ماشاءاللہ، یہ تو بڑا اعزاز ہے۔ ہاں جی، اور اسی طرح میتھمیٹیکل سائنسز میں ہماری یونیورسٹی دنیا کی ٹاپ 300 یونیورسٹیز میں سے ہے۔ تو اس لیے آج بھی جو ریلیجس اسٹڈیز ہیں، شریعہ ہے، عربک لینگویج ہے، ریسرچ آن اسلام ہے، اس کے حوالے سے ہماری یونیورسٹی کا کوئی نعم البدل پوری دنیا میں نہیں ہے۔ صحیح۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، رمضان کا مہینہ ہے اور یہ سامعین کے لیے بڑا انٹرسٹنگ ہوگا کہ ہمارے ہاں ریلیجس اسٹڈیز اور اسلامک اسٹڈیز اور تھیولوجی کے کتنے بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں۔ ہمارے ہاں اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے، ہاں جی، ہمارے ہاں شریعہ اکیڈمی ہے جو ججز کو ٹریننگ دیتی ہے، ہمارے ہاں دعویٰ اکیڈمی ہے جو علماء کو ٹریننگ دیتی ہے۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے دعویٰ اکیڈمی کی کہ تمام سیکٹس کے علماء کی ٹریننگ اکٹھی ہوتی ہے۔ جب وہ آتے ہیں تو وہ اسی طرح سیکٹیرین ڈیوائیڈ کا شکار ہوتے ہیں، اور جب جاتے ہیں یعنی آتے وقت جب پہلے ہفتے ہم انہیں انگیج کرتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کے پیچھے نماز بھی نہیں پڑھتے، اور جب جاتے ہیں تو ایک دوسرے کے دوست بھی بن چکے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ نماز بھی پڑھتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے ہاں فیکلٹی آف اصول الدین ہے، فیکلٹی آف شریعہ اینڈ لاء ہے، اور فیکلٹی آف عربک لینگویج اینڈ لٹریچر ہے، اور ایک ہمارے ہاں اقبال انسٹیٹیوٹ فار ڈائلاگ اینڈ ریسرچ ہے۔ تو یہ سارے انسٹیٹیوٹس، اکیڈمیز، ان کی مختلف فنکشنز ہیں، مختلف ان کی ڈیوٹیز ہیں، لیکن یہ سارے مل کے یونیورسٹی کے جو اسلامک اور انٹرنیشنل جو اس کا فیچر ہے اس کو بڑا پرومیننٹ کرتے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی کامیابیوں میں ایک کامیابی یہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ہے۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹیز کا کانسیپٹ 1980s میں آیا، یہ OIC نے اس کو ڈیوائز کیا تھا، اور اس حوالے سے 2 بڑی یونیورسٹیاں بنی اور کچھ چھوٹی یونیورسٹیاں بھی بنی۔ جو 2 بڑی یونیورسٹیاں ہیں وہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں ہے، دوسری انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملیشیا کوالالمپور میں ہے، اور اس کے علاوہ بنگلہ دیش میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی بنی، نائجیریا میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملی، اور بھی کچھ افریقن ملکوں میں چھوٹی چھوٹی اسلامک یونیورسٹیز موجود ہیں۔ باقاعدہ ان یونیورسٹیز کی ایک لیگ ہے۔ ان تمام یونیورسٹیوں میں جو سب سے لیڈنگ کردار ہے وہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد اور انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملیشیا کا۔ اور مسلم امہ کے حوالے سے جو ابھی مسائل درپیش ہیں اس میں کوئی کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں؟ ہاں، یہ بڑا آپ نے انٹرسٹنگ سوال کیا کہ جو بڑے بڑے چیلنجز ہیں، یعنی ہم ایک انٹرنیشنل اسلامک تھنک ٹینک کے طور پہ بھی کام کرتے ہیں، تو مسلمانوں کو جو بڑے بڑے چیلنجز درپیش ہیں ان کے حوالے سے ہمارے ہاں ریسرچ بھی ہوتی ہے، ڈسکشن بھی ہوتی ہے، ڈائلاگ بھی ہوتا ہے۔ مثلاً ریسنٹلی ہم نے اسلاموفوبیا کے حوالے سے ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کانفرنس کی، جس میں مسلم ورلڈ لیگ کے جنرل سیکرٹری محمد عیسیٰ تشریف لائے، اور اس کانفرنس کی خوبی یہ تھی کہ اس میں صرف ہم نے اسلاموفوبیا کو ہی ڈسکس نہیں کیا، بلکہ مسلمان معاشروں کے اندر جو ویسٹوفوبیا ہو گیا ہے اس کو بھی ڈسکس کیا کہ ہمیں ایک ایسا انالیسس کرنا ہے، یعنی اسٹریٹ فارورڈلی ہمیں چلنے کی ضرورت ہے کہ ہم دیکھیں کہ مسلم معاشروں کی ویکنیسز کیا ہیں اور اسٹرینتھس کیا ہیں، اور ان ویکنیسز کے اوپر ہم کیسے قابو پا سکتے ہیں۔ دیکھیں، ہم جب بات کرتے ہیں رینیسنس کی، تو رینیسنس جو ہے یہ ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی کے تحت آتا ہے۔ اس میں سوشل ریکنسٹرکشن بھی ہے، اس میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی ہے، اس میں سسٹینیبل اکنامک ڈیولپمنٹ بھی ہے، اور پھر اس میں سائنٹیفک اور نالج ریولیوشن، ہر طرح کا ہر طرح کا۔ اب دیکھیں
میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں 3 نالج ریولوشن آئے. پہلا نالج ریولوشن آیا جب قرآن نازل ہوا, اور قرآن پاک کے نزول کے ساتھ ہی مسلمانوں نے تمام علوم کو کمپائل کرنا شروع کر دیا. یعنی صرف وہ قرآن یا ریلیجس اسٹڈیز کے علوم نہیں تھے, بلکہ تمام دنیا کے علوم کو اکٹھا کیا مسلمانوں نے, اس کو کمپائل کیا, اپڈیٹ کیا, انوویشن اس کے اندر ڈالی, اور اس کے بعد جب مسلمانوں کے پاس وہ نہ رہے تو وہ دوسری قوموں کے پاس چلے گئے. تو دوسرا نالج ریولوشن اس وقت شروع ہوا جب پرنٹنگ پریس ایجاد ہوا. پرنٹنگ پریس کی ابتدائی جو ڈیزائننگ تھی اس میں مسلمانوں کا حصہ تھا, لیکن اس کے ساتھ ہی مسلمان زوال کے شکار ہو گئے. زوال ہو گیا تو مسلمانوں نے پرنٹنگ پریس کو 200 سال تک اپنے معاشروں میں نہ آنے دیا, اور وہی 200 سال پیچھے ہیں ہم, آج بھی وہی پیچھے ہیں. اور اب جو تیسرا نالج ریولوشن ہے وہ ڈیجیٹل نالج ریولوشن ہے. اس میں ہمارا انڈیویجول کنٹریبیوشن تو ہے, پاکستان کا کنٹریبیوشن ہے, اور کئی ملک جو ہیں اسلامی ملک, ملائیشیا کا بہت کنٹریبیوشن ہے, لیکن ہمیں اس طرح کی کنٹریبیوشن کی ضرورت ہے جو دوسری قوموں کے ہاں ہے. اور اس میں ہمیں یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ رینیسنس اسی صورت میں ہوگی کہ جب ہم دوسری قوموں کے ساتھ مثبت رویے کے ساتھ علم کے میدان میں کمپیٹ کریں. صحیح ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو ویری مچ, آپ نے بڑی ہی مفید میں اپنی آخری بات صرف اتنا کرنا چاہتا ہوں پاکستان کے حوالے سے اور مسلمانوں کے حوالے سے. جو ہمارے پاس وسائل ہیں, جو ہمارے پاس اپرچونٹیز ہیں, وہ بہت زیادہ ہیں, اور ہمارے چیلنجز نسبتاً کم ہیں, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اپنے چیلنجز کے اوپر قابو نہیں پا رہے, اور ہماری حالت یہ ہے کہ ایک سمندر ہے جو میرے قابو میں ہے, اور ایک قطرہ ہے جو مجھ سے سنبھالا نہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ایز اے گیسٹ ٹوڈے. خواتین و حضرات, وقت کیونکہ ہمارے پاس کم ہوتا ہے, لائیو نشریات ہیں, اور حسب روایت ہم اس نشریات کا جو اختتام ہے وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کرتے ہیں. آج یہ سعادت حاصل کریں گے, ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں گے ہمارے لیے منظور اجاز شاہ صاحب, سید اجاز شاہ کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اجاز صاحب. جی شکریہ. درود ان کے لیے ہے, سلام ان کے لیے, تمام افضل و اعلی مقام ان کے لیے, تمام افضل و اعلی مقام ان کے لیے. امین و قاسم و صادق محمد و احمد, امین و قاسم و صادق محمد و احمد, چنے خدا نے پسندیدہ نام ان کے لیے, چنے خدا نے پسندیدہ نام ان کے لیے. یہ لطف دیکھیے ان کو بنا
लिया बेटा, ये लुत्फ देखिए उनको बना लिया बेटा, जो ज़ैद आया था बनकर गुलाम उनके लिए, तमाम अफ़ज़ल आला मकाम उनके लिए, और बतौर ख़ास जो उनके हो गए उनका मकाम क्या कहना, जो उनके हो गए उनका मकाम क्या कहना, बहश्त उनके लिए है, बहश्त उनके लिए कौसर के जाम उनके लिए, बहश्त उनके लिए है, वो जाम उनके लिए, दुरूद उनके लिए है, सलाम उनके लिए। और दो शेर आरफाना कलाम में कि अव्वल हम्द सना इलाही ते जो मालिक हर दा उस दा नाम जितारण वाला किसे मैदान नहर दा।